हालेलुया। आइए आज हम खुदा की पाक कलाम में से सीखेंगे अपनी तरबियत के लिए, अपनी ब्लेसिंग के लिए, बरकत के लिए। मेरा ईमान है कि खुदा आज अपनी कुदरत के ज़ोर से सब लोगों को ब्लेस करेगा, बरकत देगा। हालेलुया। क्योंकि मुझे अपने खुदा पर भरोसा है, अपने खुदा का मुझे पूरे तौर पर यकीन है कि जिस खुदा की आज शाम हम इबादत करने आए हैं वो बड़ा महान खुदा है, वो ग़यूर खुदा है। वो अपने लोगों के इल्तिजाम को सुनने के लिए यहाँ मौजूद है। आमीन। सारी इंतज़ामिया, पास्टर साहब, बड़ी खूबसूरत प्रस्तश, बहुत ज़्यादा बरकत ब्लेसिंग मिल रही थी। लेकिन मैं कह रहा था कि दुश्मन भी साथ साथ अपने काम को करता है। वो नहीं चाहता कि इसी तरह फ्लो रहे, लेकिन हम खुदा पर यकीन करते हैं कि वो अपनी कुदरत के वसीला से अपने लोगों को संभालता है। मैं आप सबके साथ खुदावंद के पाक कलाम में से आज शेयर करने को जो हूँ, आज हम उसको सीखेंगे अपनी तरबियत के लिए। सबसे पहले मैं मसीह यीशु के नाम से ताजपुरे की सारी कलीसिया की तरफ से, मैं अपनी तरफ से आप सबको सलाम करता हूँ यीशु के नाम से। हालेलुया। और बड़ी खुशी आज मुझे शाम अपने भाइयों के साथ मिलकर, अपने हम खिदमतों के साथ मिलकर, इस कलीसिया के साथ जो बहुत प्यार देती है, बहुत प्यार करती है, अपने खादम के साथ भी, आने वाले खादमों के साथ भी। तो खुदा के पाक कलाम में से आज हम सीखेंगे। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। मैं आज इससे पहले कि वहाँ पर मैसेज की तरफ जाएं, रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त है, उसका 3रा बाब और उसकी 21 आयत के अंदर एक खूबसूरत बात जो लिखी है, उसकी जो हेडिंग है, उसके अंदर लिखा है, खुदा के साथ हमारा रिश्ता कैसे बहाल हो सकता है ना? खुदा के साथ हमारा रिश्ता कैसे बहाल हो सकता है। दूसरी बात, खुदा का वादा ईमान के वसीला से मुयस्सर होता है। खुदा का वादा ईमान के वसीला से मुयस्सर होता है। आमीन। तशरीफ रखिए, खुदा आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। खुदा के वादे हमारी जिंदगियों के अंदर मुयस्सर, यानी उनका असर दिखाई दे। कलीसिया के अंदर जब बहनों को, भाइयों को जब बरकत मिले तो लोग कहें कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जलाली कुदरत के जोर से फलां को आज़ाद कर दिया है। ये मुयस्सर कैसे हो सकता है? सब कुछ उसी वक्त हो सकता है। खुदा के वादे मुयस्सर उस वक्त होते हैं जब खुदा के लोग बिलीव करते हैं, ईमान रखते हैं, भरोसा करते हैं, यकीन करते हैं अपने खुदावन पर। मैं आप सबको बताता चलूं, आज शाम अगर आप शिफा के लिए आए हैं तो आपके अंदर सिर्फ एक काम आपको करने की जरूरत है, सिर्फ ये करने की जरूरत है कि मेरा ईमान है कि आज शाम यीशु मुझे इस कमजोरी से, बीमारी से आजाद करेगा। हालेलुया। खुदा यीशु मुझे इस बरकत में बहाल करेगा। आज वो बरकत मुयस्सर तौर पर मेरी जिंदगी के अंदर काम करेगी और वो खुदा यीशु मसीह की तरफ से मेरी जिंदगी के अंदर एंटर होगी और आज मैं पहले जैसा नहीं रहूंगा बल्कि मैं बदल जाऊंगा। हालेलुया। लेकिन ये मुयस्सर वादा उसी वक्त हो सकता है, वो वादा जो यीशु मसीह ने कहा था कि जो कोई मुझ पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। वो जिंदगी मिल कैसे सकती है? ये वादा मुयस्सर कैसे हो सकता है? जब हम खुदा के वादों पर यकीन करके उसके साथ चले। बिल्कुल धुंधला सा नजर आए, अब आंखें बंद करें और यीशु मसीह हमें दिखाई ना भी दे तो भी हमारे दिल से आवाज निकलनी चाहिए कि वो यहाँ मौजूद है। हालेलुया। वो यहाँ मौजूद है। जब हम ये समझेंगे, जब हम इसको अंडरस्टैंड करके, हम इसको बिलीव करके इसको अपनी जिंदगी पर अप्लाई करेंगे, मेरे दिल के ख्वाहिशात, मेरे ख्यालात मुझे जो कुछ भी कहते रहे, मुझे उसके पीछे नहीं जाना।
यीशु मसीह की एक बड़ी खूबसूरत बात है, जब वो याईर की बेटी को जिंदा करने के लिए जाता है तो उसको रास्ते में मैसेज मिलता है, बेटी मर गई है, उस्ताद को तकलीफ ना दे। यीशु मसीह ने उसके करीब होकर कहा, फिक्र की जरूरत नहीं है, फकत इत्काद रख। उसको किसी तरह भाई कि कोई बात जो आपके ज़हन में नहीं चलनी चाहिए, आपके सोच के अंदर कोई आपको कितना भी कोई कहे ये ऐसे हो नहीं सकता, ये फलां डॉक्टर ने कहा, फलां स्पेशलिस्ट ने कहा, फलां ऐसे ने कहा, वो महल्लेदारों ने कहा, और फिर उसको भी ऐसा हुआ, वो भी ऐसे नहीं हो सका। हाँ, वो नहीं हो सकता होगा, मैं ये मैं सोच सकती हूँ, लेकिन मैं सोचती हूँ वो सब कुछ हो सकता है। हालेलुया, वो सब कुछ हो सकता है। ये हमारी जिंदगी की प्योरिटी हो, हमारी जिंदगी की प्योरिटी जब उसी पर होगी कि जो कुछ मैं यीशु के नाम से आज सुनूंगी तो वो हो जाएगा। हालेलुया। ये दिमाग पर हमारे पर डिपेंड करता है कि उसके अंदर खदशात कितने हैं। हमारी सोचें क्या सोच रही है इस वक्त। हमने अपने दिमाग को, अपने ज़हन को, अपनी सोच को किस तरफ लेकर आना है, क्योंकि हम बाइबल को सुनने आए हैं, हम कलाम को सुनने आए हैं। हम इससे सोच सकते हैं कि बाइबल के अंदर जितने किरदार हैं, जितने लोगों ने यीशु से जो फैज़ याब हुए, शिफाएं पाई, बरकत पाई, उनके अंदर एक रत्ती भर भी शक की गुंजाइश नहीं थी। उन्होंने कहा, हाँ यीशु, मैं जानता हूँ कि तू जो कुछ कहेगा वो हो जाएगा, तू चाहे तो मैं ऐसा हो सकता हूँ। कोई कोई आया है तो उसने भी यही कहा, यीशु तू चाहे तो मैं बादशाह हो सकता हूँ, क्योंकि वो जानते थे, वो यीशु मसीह को जानते थे, उसकी कुदरत को जानते थे, वो बिलीव करते थे उसकी हाकमियत को, उसके इख्तियार को, जिसकी हम इबादत करते हैं। जब तक उसकी हाकमियत को, उसके इख्तियार को हम नहीं समझेंगे, हम वो फल, वो वादा कभी भी हमारी जिंदगी के अंदर मुयस्सर नहीं हो सकता। जो खुदा के वादे हैं, खुदा के वादे किसी एक शख्स के साथ नहीं है, कौम के साथ नहीं है, एक घराने के साथ नहीं है, एक बादशाहत के साथ नहीं है। खुदावंद का वादा जो है वो पूरी खलक के सामने है, पूरी खलक के सामने है। पूरी खलक के सामने उसने कहा था कि जाकर मुनादी करो, पूरी खलक के सामने, यानी हर एक शख्स के। अगर मैं आपका नाम नहीं जानता, लेकिन यीशु मसीह आपका नाम जरूर जानता है। हालेलुया। आप पीछे बैठे हैं, किसी के पीछे छुपे हुए हैं, मेरी नजर शायद आप तक ना जाए, लेकिन मैं आपको ये गारंटी देता हूं कि यीशु की नजर आप पर है। यीशु आपको देख रहा है कि आज शाम मेरी बेटियां आज किस मकसद के साथ आई हैं, मेरे बेटे किस मकसद के साथ आए हैं, उनकी क्या आज जरूरत है। उस जरूरत के मुताबिक जब हम खुदा पर ईमान लाएंगे तो वो यकीनी तौर पर वो सब कुछ होगा जो हम सोच रहे हैं, जो हम गौर कर रहे हैं। यहाँ पर एक बड़ी खूबसूरत बात वो लिखता है खुदा के पाक कलाम में से, और इस 21 आयत के अंदर जो रोमियो का खत उसका 3रा भाग उसके 21 आयत के अंदर लिखा है, मगर अब शरीयत के बगैर खुदा की एक रास्तबाजी है, एक रास्तबाजी ज़ाहिर हुई है। यानी शरीयत के बगैर, मगर अब शरीयत के बगैर खुदा की एक रास्तबाजी ज़ाहिर हुई है, और जिसकी गवाही शरीयत और नबियों से होती है। और यानी खुदा की रास्तबाजी, वो रास्तबाजी जो यीशु मसीह पर ईमान लाने से सब ईमान लाने वालों को हासिल होती है। हालेलुया। सब ईमान लाने वालों को वो रास्तबाजी हासिल होती है। यहाँ पर कुछ करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पर सिर्फ जस्ट लाइक एक चीज को करने की जरूरत है कि मैं यीशु मसीह पर ईमान लाता हूँ। हालेलुया। मैं यीशु मसीह पर ईमान लाती हूँ। अपने हाथों को उठाकर कहो, ऐ खुदावंद यीशु, सारे एक ईमान होकर कहो, ऐ खुदावंद यीशु, मैं ईमान लाता हूँ तेरे नाम से, तेरे नाम की कुदरत से सब कुछ हो सकता है, सब कुछ हो सकता है। जो मुझे किसी शख्स ने कहा नहीं हो सकता वो रॉन्ग है, लेकिन तेरा कलाम सच्चाई है, क्योंकि तेरे कलाम के अंदर जो वादा जो लिखा हुआ है वो ईमान लाने वालों के साथ है, और मैं ईमान लाने वालों के साथ खड़ा हूँ। हालेलुया, हालेलुया।
تو میں آج گارنٹی کرتا ہوں یسوع مسیح کے نام میں آپ برکت پا کر جائیں گے، کیونکہ آپ ایمان لائے ہیں، آپ ایمان لا چکے ہیں، آپ ایمان کے ساتھ چرچ میں آئے ہیں، اس گھر میں آئے ہیں، کیونکہ آپ کا یقین ہے تو آپ متفق تھے، آپ نے وعدہ کیا کہ میں اس کنونشن میں جو آج جو پروگرام ہے اس میں آج آؤں گا یا آؤں گی، میں ضرور جاؤں گی۔ گھر سے تیاری کی، کپڑے بدلے، کپڑوں کی تیاری کی، سب تیاری کی، دعا کے لیے تیاری کی، سب باتوں کے لیے تیاری کی، خدا کے خادم نے دعا روزوں کے ساتھ تیاری کی، تو پھر کہاں پر کمی ہے؟ کمی پھر کسی جگہ پر نہیں ہے، پھر وہ سب کچھ ہونے والا ہے جو ہماری آنکھیں آج خدا کی قدرت کے ساتھ دیکھیں گی۔ ہاللیلویہ، وہ میری آنکھیں دیکھیں گے، ہم سب دیکھیں گے، وہ سب کچھ وہ ضرور دیکھیں گے، وہ وعدے، وہ برکتیں، وہ سب کچھ ہم ضرور دیکھیں گے، کیونکہ خدا کرنے والا ہے۔ آج ایک زبردست ایک اور میں ایک حوالے کو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، آئیے میرے ساتھ نکالیے مرکز کی انجیل، ایک خوبصورت واقعہ جو خدا مقدس میں بیان ہے مرکز کی انجیل کے اندر، اور اس کے 10 باب اور اس کے آج 46 آیت کو ہم خدا کے پاک کلام میں سے سیکھیں گے۔ کوئی بھی اس حوالے کو ذرا تلاوت کرے، مرکز کی انجیل اس کا 10 باب اور اس کے 46 آیات کو کوئی بھی تلاوت کرے۔ تھینک یو۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ جیسس۔ جی سنیے گا غور سے، مرکز کی انجیل اس کا 10 باب، یہ وہ واقعہ ہے کہ یسوع یرو میں آیا، یرو سے جب جانے لگا تو بڑی بھیڑ پورے شہر سے یسوع کے ساتھ تھی، بڑا شور تھا۔ ایک بڑی خاص پوائنٹ پر، یعنی جیسے ہم کسی جگہ سے نکلتے ہیں تو ایک خاص پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پر سب لوگ آسانی سے سب کچھ دیکھتے ہیں، اور وہاں سے سب لوگوں کا گزرگاہ، یعنی ایسی گزرگاہ ہے جہاں سے سب لوگ نکلتے ہیں۔ جب شہر سے نکلتے ہیں تو ایک خاص پوائنٹ ہے جہاں سے لوگ نکل کر باہر جاتے ہیں، تو یسوع مسیح بھی وہاں سے نکلتا ہے۔ تو سنیے گا غور سے، بائبل کے اندر کیا لکھا ہے؟ جی بیٹا، خداوند کے کلام میں لکھا ہے، اور وہ یرو میں آئے، اور جب وہ اور اس کے شاگرد اور ایک بڑی بھیڑ یرو سے نکلتی تھی، اچھا، تو تمائی کا بیٹا برتمائی اندھا فقیر راہ کے کنارے بیٹھا ہوا تھا۔ اچھا، اور یہ سن کر کہ یسوع ناصری ہے، چلا چلا کر کہنے لگا، اے ابن داؤد، اے یسوع مجھ پر رحم کر۔ اچھا، اور بہتوں نے اسے ڈانٹا کہ چپ رہے، مگر وہ اور بھی زیادہ چلایا کہ اے ابن داؤد مجھ پر رحم کر۔ اچھا، یسوع نے کھڑے ہو کر کہا، اسے بلاؤ۔ بس انہوں نے اس اندھے کو یہ کہہ کر بلایا کہ خاطر جمع رکھ، اٹھ، وہ تجھے بلاتا ہے۔ وہ اپنا کپڑا پھینک کر اچھل پڑا اور یسوع کے پاس آیا۔ یسوع نے اس سے کہا، تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں؟ اندھے نے اس سے کہا، ہاللیلویہ۔ اس نے بڑی بھیڑ کی آواز کو سنا کہ یہاں سے کوئی بڑا لشکر گزر رہا ہے، بہت ساری لوگ یہاں سے گزر رہے ہیں، کوئی خاص شخصیت ہے۔ اس نے یسوع کا نام پہلے سن رکھا تھا، وہ یسوع کے نام سے واقف تھا، اس نے یسوع کا نام سن رکھا تھا، تو اس نے بھیڑ میں سے کسی شخص سے پوچھا کہ کون جا رہا ہے؟ بادشاہوں کے گزر جب ایسے ہوتے ہیں تو پھر ایسی ہلچل ہوتی ہے، پھر ایسا شور ہوتا ہے، پھر لوگوں کی خوشیوں کی آواز اسی طرح سے ہوتی ہے کہ کوئی بادشاہ گزر رہا ہے، اور کسی طرح سے پھر اسی طرح کا جو منظر ہے وہ سننے کو ملتا ہے۔ دیکھ تو میں نہیں سکتا تھا لیکن سننے کو ملتا ہے۔ تو اس نے جب لوگوں سے پوچھا کہ یسوع، اس نے جب کسی سے پوچھا کہ کون جا رہا ہے تو لوگوں نے بتایا کہ یسوع ہے، یسوع مسیح جو ہے وہ یہاں سے گزر رہا ہے۔ تو وہ زور سے چلایا، کیا لکھا کلام مقدس میں؟ وہ زور سے چلایا، اس کے چلانے کی آواز دور تک جا رہی تھی۔ آج ہم اپنے مقصد کے لیے ہم چاہتے ہیں میرا مقصد پورا ہو جائے،
لیکن میرا چلانا شاید اس طرح نہیں ہے. میرے اندر کے اندر میرے اندر جذبہ وہ نہیں ہے, میرے اندر وہ اعتقاد نہیں ہے, میرے اندر وہ یقین نہیں ہے, میرے اندر وہ بھروسہ نہیں ہے. جب مجھے اعتقاد, بھروسہ, یقین میرے پاس میرے اندر ہوگا تو پھر میری کیفیت بدل جائے گی, میری سوچ بدل جائے گی, میرے خیال بدل جائیں گے. پھر میں یہ سمجھوں گا کہ یہ میرے پاس موقع ہے کہ یسوع مسیح یہاں سے گزر رہا ہے, یا کوئی ایسی شخصیت جو میری ضرورت کو پورا کر سکتی ہے اس کا گزر ہے یہاں سے. مجھے آج یہ سب کچھ کرنے کی ضرورت ہے. اس نے پلان بنا رکھا ہوگا, اس نے سوچا ضرور ہوگا میری طرح اور آپ کی طرح کہ مجھے شفا ملنی چاہیے, مجھے ضرورت پوری ہونی چاہیے. میں اس سے آزاد ہونا چاہتا ہوں, میں اس مشکل سے آزادی چاہتا ہوں, میں اس مشکل سے رہائی چاہتا ہوں. ہم یہ چاہتے تو سب ہیں, لیکن اندر جذبہ کتنا ہے, اندر اپنے اندر میرے اندر ایمان کا جذبہ جو ہے وہ کتنے لیول کا ہے, وہ کس طرح کا ہے. بہت سارے لوگوں نے وہ چلایا, وہ چلا کر زور سے کہنے لگا, اے ابن داؤد مجھ پر رحم کر, اے یسوع مجھ پر رحم کر. وہ اسی طرح سے زور سے چلایا. لوگوں نے اس کا شور سن کر اسے دبانے کی کوشش کی, چپ رہے, کیوں شور کرتا ہے, لیکن وہ اور بھی چلایا. کلام مقدس میں لکھا ہے اور یسوع مسیح نے اس کا چلانا سن لیا. ہاللیلویا. آج یسوع میرا اور آپ کا بھی چلانا سن سکتا ہے اگر ہم اتقاد کے ساتھ اس کے حضور میں بیٹھے ہیں, ایمان کے ساتھ بیٹھے ہیں. میں صرف آپ کی اس ایمان کی سپورٹ کے لیے میں بات کر رہا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ بہت سمجھدار ہیں, آپ بڑے عقل مند ہیں, کیونکہ آپ اسی لیے تو خدا کے حضور میں آئے ہیں. اگر آپ عقل مند نہ ہوتے, اگر عقل کام نہ کرتی تو آپ ٹی وی دیکھ رہے ہوتے, کوئی ڈرامہ دیکھ رہے ہوتے, کوئی فلم دیکھ رہے ہوتے, کوئی کچھ دیکھ رہے ہوتے. لیکن یہ آپ کی ذہانت کا یہ اندازہ ہے کہ آپ ایمان رکھتے ہیں. کتنے لوگ یسوع پر ایمان رکھتے ہیں کہ یسوع مسیح میرا شافی ہے, میرا نجات دہندہ ہے. اچھا تو اس کے لیے زوردار تالیاں بجاؤ. یسوع مسیح کے نام سے زوردار تالیاں ایسی گونج ہو کہ آسمان پر سنیں گے. یسوع کے نام سے یہ آپ کا جذبہ, یہ آپ کی محبت یسوع مسیح کے ساتھ ہے, کیونکہ ہم سب اس پر بلیو کرتے ہیں, ایمان رکھتے ہیں. ہمارے اندر یہ جذبہ ہے کیونکہ ہم سب جانتے ہیں کہ میرا یسوع مسیح زندہ ہے. ہاللیلویا. اس کی قبر آج بھی خالی ہے اور ہم سب اس پر بھروسہ کرتے ہیں. وہ اور بھی چلایا. جب اس نے لوگوں نے جب اس کو کہا کہ اعتقاد رکھ یسوع تجھے بلاتا ہے, اس کے ریاکشن کو دیکھنا کہ اس کا کیا ریاکشن ہے, اس نے کیا کیا وہاں پر. اس پر ذرا توجہ دینے کی ضرورت ہے. جی بیٹا وہاں سے پڑھیں. جی کیا لکھا ہے؟ یسوع نے اس سے کہا, تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں؟ نہیں, تھوڑا سا پیچھے جاؤ, جہاں سے لوگوں نے کہا کہ یسوع تجھے بلاتا ہے. بس انہوں نے اس اندھے کو یہ کہہ کر بلایا کہ خاطر جمع رکھ, اٹھ وہ تجھے بلاتا ہے. وہ اپنا کپڑا پھینک کر اچھل پڑا. کیا کیا اس نے, کیا کیا بھی یہاں پر اس نے اپنا کپڑا جو مانگنے والا لباس تھا, وہ جو اس کے اندر اوپر وہ لبادہ تھا, وہ جو اس کے اندر بہت بڑا بوجھ تھا, وہ جس گناہ بوجھ کے اندر دبا ہوا تھا, وہ سمجھتا تھا کہ میں ساری عمر آنکھوں کی بینائی کو حاصل شاید نہ کر سکوں تو میری زندگی اسی طرح سے گزرے گی. بہت سارے لوگ سمجھوتا کر لیتے بیماریوں کے ساتھ, کمزوریوں کے ساتھ, کمیوں کے ساتھ, مایوسیوں کے ساتھ سمجھوتا کر لیتے ہیں. نہیں, کچھ نہیں ہونے والا. اگر اتنے سالوں سے نہیں ہوا تو اب کیسے ہو جائے گا. میں آپ کو بتاتا ہوں, اب سب کچھ ہونے والا ہے. ہاللیلویا. یسوع مسیح سب کچھ کر سکتا ہے. اونچی آواز میں کہو یسوع مسیح سب کچھ کر سکتا ہے. ہاللیلویا. اونچی آواز میں کہو یسوع مسیح سب کچھ کر سکتا ہے. میرے ساتھ کیوں نہیں کر سکتا؟ میں بھی ان میں شامل ہوں, میں اس جماعت میں شامل ہوں, میں ان لوگوں میں شامل ہوں جو ایمان رکھنے والے ہیں, جو یقین کرنے والے ہیں, جو بھروسہ کرنے والے ہیں. میں ان کے ساتھ شامل ہوں. انہوں نے کہا کہ یسوع مسیح تجھے بلاتا ہے. اس نے پہلا کام کیا کہ اس لبادے کو جو مانگنے والا اس کی چادر تھی, اوڑھنی تھی, جو کچھ بھی تھا, اس نے سب سے پہلے اس کو اپنے اوپر سے اتار کر اس کو پھینک دیا. پھینکنا اور اتارنا فرق ہوتا ہے. یہ میں آپ کو بتاتا چلو, جو چیز پھینکی جاتی ہے اس کی طرف دوبارہ نہیں دیکھا جاتا. کتنے لوگ میرے ساتھ ایگری کرتے ہیں کہ یہ سچ ہے نا؟ ہاللیلویا. جو پھینکنے والی چیز اس کو پھینک دیا جاتا ہے تو اس کو دوبارہ نظر نہیں کی جاتی. اس نے اپنے اس واپس زندگی میں جانے کے بجائے اس لبادے کو اس نے پھینک دیا.
اس کے اندر یقین تھا کہ جس شخصیت نے جس نے مجھے بلایا ہے وہ میری زندگی کا سب کچھ بدل سکتا ہے. ہاللیلویا. وہ میری زندگی کا سب کچھ بدل سکتا ہے. اس نے اپنے لبادے کو, اس نے اپنے وہ مانگنے والے, بھیک مانگنے والے کے لباس کو جو اوڑھ کر وہ جو نمایاں طور پر نظر آتا تھا کہ بھیک مانگنے والا ہے, یہ مانگتا ہے, یہ مانگنے والا ہے, اس کے لباس سے, اس کے ڈریس سے پتا چلتا ہے کہ یہ مانگنے والا ہے, یہ کوئی عام شخص نہیں ہے. آج آپ بھی پہچان سکتے ہوں گے کسی نہ کسی جگہ پر کوئی مانگنے والا ہو تو اس کے ڈریس سے آپ کو بھی پتا چلتا ہوگا کہ یہ ایسا ہے. اس نے کیا کیا؟ اس نے ایمان کے ساتھ وہ اس میں نہیں رہنا چاہتا تھا, وہ مانگنے والی زندگی کے اندر نہیں رہنا چاہتا تھا. اس نے اس لیے جب یہ سنا کہ یسوع مجھے بلاتا ہے, یسوع نے مجھے بلاوا بھیجا ہے, یسوع مجھے بلا رہا ہے, یسوع رک گیا ہے, یسوع کو میری آواز جب اس کے کانوں تک پہنچی ہے تو کیا یسوع مسیح کو میری آواز نے روک دیا ہے؟ اب روک دیا ہے تو اب کچھ ہونے والا ہے, اب ضرور کچھ ہوگا کیونکہ وہ رک گیا ہے, میری آواز سن کر رک گیا ہے. مجھے میسج مل گیا ہے کہ یسوع تجھے بلاتا ہے. اس نے مجھے ساری منزل کبھی نہیں بنایا, وہ یرو میں کئی بار آیا ہوگا لیکن وہ دن جو تھا اس کی تاریخ کا زبردست دن تھا. اس نے سوچ رکھا تھا کہ آج میری زندگی کا اہم دن ہے. مجھے پتا چل چکا ہے یسوع شاید کبھی رات کو آتا ہوگا, کبھی کسی وقت آتا ہوگا, وہ نہیں اس کا ملاپ نہیں ہو سکا ہوگا. اور میں آپ کو بتاتا چلوں ہر دن ایک نیا فرق دن ہوتا ہے, ہر سوچ ایک نئی سوچ ہوتی ہے, ہر عبادت کے اندر ایک نیا ٹیمپو ہوتا ہے, عبادت کا, بہاؤ کا, روح قدس کا, خدا کی قدرت کا, ایمان کا, سب چیزوں کا ایک فرق ہوتا ہے. ہر عبادت سیم نہیں ہوتی. آپ جتنی عبادتیں کریں گے ان میں فرق آپ کو سب چیزیں نظر آئیں گی, لیکن آپ کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ میں آج خدا کے کلام کے مطابق ایمان رکھتی ہوں, ایمان لاتی ہوں کہ آج میری زندگی میں جس طرح سے یسوع نے مجھے بلایا ہے, یہاں میں آئی ہوں, یہاں میں آیا ہوں, تو آج میری زندگی میں ایک فرق زندگی دکھائی دے گی. آج وہ بلیسنگ میری زندگی کے اندر انٹر ہوگی, اس بلیسنگ کو ضرور دیکھوں گی, ضرور دیکھوں گا. اپنے یقین کو بڑھاؤ, اپنے ایمان کو بڑھاؤ, کیونکہ یسوع مسیح اسی طور سے کام کرتا ہے جب تک وہ پیمانہ نہیں دیکھتا ہماری زندگیوں کے اندر. جی بیٹا کیا لکھا ہے؟ وہ اپنا کپڑا پھینک کر اچھل پڑا. اچھا. اور یسوع کے پاس آیا. اچھا. یسوع نے اس سے کہا تو کیا چاہتا ہے کہ میں تیرے لیے کروں؟ اچھا. اندھے نے اس سے کہا اے ربونی, یہ کہ میں بینا ہو جاؤں. اس نے عبرانی زبان کا لفظ بول کر اسے کہا اے ربونی, یعنی اے استاد. یہ لفظ کا معنی ہے اے استاد. ربونی اے استاد, میں یہ چاہتا ہوں کہ میں بینا ہو جاؤں. ہاللیلویا. اس کی تعلیم سے لوگ حیران تھے کہ کتنے اختیار کے ساتھ وہ تعلیم دیتا ہے, کتنے اختیار کے ساتھ خوبصورت طریقہ سے وہ تعلیم دیتا ہے. اس لیے اس نے یہ لفظ بول کر کہا ربونی, یعنی اے استاد. یہ استاد کہہ کر اس نے بڑی حلیمی سے, بڑے ادب سے اس کے اختیار کو, اس کی قدرت کو مان کر اس سے کہا اے استاد میں یہ چاہتا ہوں کہ بینا ہو جاؤں. کیا لکھا کلام مقدس میں؟ جی سنیے گا. یسوع نے اس سے کہا جا تیرے ایمان نے تجھے اچھا کر دیا. ہاللیلویا. کیا کہا اس نے؟ تیرے ایمان نے تجھے اچھا کر دیا. آج جو برکت, جو بلیسنگ میں چاہتا ہوں وہ میرے ایمان کے مطابق ہے. جب میرا ایمان یسوع مسیح پر اتنا پختہ ہوگا کہ میں اس برتمائی کی طرح اچھل کر ایمان کے ساتھ کھڑی ہو جاؤں یا کھڑا ہو جاؤں, کیونکہ میرا خدا سب کچھ کرنے میں قادر ہے. ہاللیلویا. جب یہ سوچ کر ہم خدا کے حضور میں ان ساری چیزوں کو رکھیں گے, ایمان رکھیں گے آج شام کہ میں آج یہاں سے خالی نہیں جاؤں گا, نہیں جاؤں گی. ہاللیلویا. آپ کا اعتماد کے اندر کتنی پختگی ہے, کتنا یقین ہے, کتنا بھروسہ ہے. آپ کے اعتقاد کے مطابق آج ہونے والا ہے.
आज आपके इत्तेकाद के मुताबिक होने वाला है। यानी बाइबल के अंदर से हम जिस भी किरदार को, जिस भी शख्सियत को देखते हैं, उसके अंदर ईमान हमें दिखाई देता है। मुझे बड़ा खूबसूरत लगता है जब मैं मैसेज देता हूँ ईमान के मुताबिक, तो मुझे सूबेदार का ईमान बहुत ज़्यादा पसंद आता है, जिसमें इख्तियार और खुदा की हाकमियत और कुदरत दिखाई देती। जो लफ्ज़ मैंने बोला था कि इख्तियार और उसकी हाकमियत हमें उसमें से नजर आती है। किस तरह से? सूबेदार ने क्या कहा, मैं शॉर्ट बात करूंगा। उसने क्या कहा? सूबेदार ने उसको बुलाया, हेकल के सारे सरदारों से रिक्वेस्ट करके उसको बुलाया अपने घर में, लेकिन बाद में उसने अपने घर में जाकर सोचकर, ईमान इत्तेकाद रखकर उसने ये कहा अपने नौकरों से कि जल्दी करो, जाकर मालिक को मना करो, खुदावंद को जाकर मना करो, उसको बताओ कि ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं हूँ कि तू मेरी छत के नीचे आए, तू मेरी छत के नीचे आए। उसने एक बड़ी खूबसूरत मिसाल और स्टोरी को बताकर उसने उसको इतना ज्यादा कायल कर दिया कि वो सब कुछ उसी स्टोरी के अंदर उसके लिए था। उसने कहा, उसको जाकर बताओ उस्ताद को कि मैं इस लायक नहीं हूँ। मैं इसलिए मना नहीं कर रहा कि यीशु तू मेरे घर में ना आए, बल्कि मैं इसलिए तुझे कह रहा हूँ कि मैं इस लायक नहीं हूँ कि तू मेरी छत के नीचे आए। मैं इस लायक नहीं हूँ। हम तो हमेशा खुदा को अपने घरों में बुलाते हैं, बुलाना चाहिए, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन हम कभी ये नहीं सोचते मेरा घर और मैं और मेरी छत ये सब कुछ इस लायक नहीं है। यीशु इतना पाक है, इतना पवित्र है, इतना ज्यादा वो महान खुदा है, उसके मैं उस लायक नहीं हूँ कि मैं इस तरह से ये सब कुछ करूँ। तो उसने क्या कहा? उसने ये कहा कि उसको बताओ जाकर कि मैं इस लायक नहीं हूँ। तो उसने जाकर स्टोरी साथ से मैं बताई कि मैं सूबेदार हूँ, सिपाही मेरे मुतहद हैं, मैं जिसको कहता हूँ जा तो वो जाता है, और जिसको कहता हूँ आ तो वो आता है। और मैं आपको बताता चलूं कि यीशु तुझे मेरे घर में आने की जरूरत नहीं है, तू सिर्फ जबान से कह दे तो मेरा नौकर शिफा पा जाएगा। मैं इस बात पर यकीन रखता हूँ, मैं इस बात पर भरोसा करता हूँ कि तू सिर्फ जबान से कह दे तो मेरा नौकर शिफा पा जाएगा। मैं यकीन करता हूँ। उसने क्या किया? यीशु जब लोगों के आगे जा रहा था तो उसने पीछे मुड़कर लोगों की तरफ देखकर कहा, इतना बड़ा ईमान मैंने इस्राएल में नहीं देखा। उसने उसकी हाकमियत, उसके इख्तियार को मानकर ये अल्फाज दोहराए और उसने कहा, तेरे इत्तेकाद के मुताबिक वो सब कुछ हो चुका है। तो उसका नौकर जो था वो हील हो गया, वो शिफा पा चुका। मेरी प्यारी बहनों भाइयों, हम सब आज जितना ज्यादा दिमागी स्टोरियों के अंदर, दुनिया के अंदर हैं, हमें ईमान के बारे में मौका ही नहीं मिलता कि हम अपने ईमान को सुधारें, अपने ईमान को संवारें, अपने ईमान को दुरुस्त करें। हमें मौका ही नहीं मिलता। कभी ये देख, कभी वो देख, कभी ये सुन, कभी वो सुन। ये सब चीजें हम ज्यादा सुनते हैं जो दुनिया के अंदर है, लेकिन रास्तबाज जो है वो खुदा को सुनते हैं, खुदा की आवाज को सुनते हैं, खुदा की कुदरत को सुनते हैं। उनकी तवज्जो इधर उधर नहीं होती। हम दुनियादार हैं और दुनिया के अंदर बहुत सारी चीजें सुनते हैं, लेकिन कलाम मुक़द्दस में लिखा है ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। जब हम कलाम से ईमान के बारे में सुनते हैं तो फिर मेरे अंदर वो कुदरत, वो सब चीजें आ जाती हैं और मैं यकीन कर लेता हूँ कि आज खुदा की कुदरत कुछ नया करने को है, कुछ नया करने को है। आइए हम सब अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाइए और यीशु के नाम से जो बीमार हैं, कमजोर हैं, अपने कदमों पर खड़े हों और अपने हाथ उठाएं। जिनको कुछ नहीं है, जिनको कोई भी किसी किस्म की जरूरत नहीं है, वो ना खड़े हों, सिर्फ वो खड़े हों जो आज ईमान के साथ उछल कर खड़े हों और उछल कर खड़े हों और ये सोचे कि मेरे अंदर ईमान का जज्बा है, मैं खड़ी जल्दी से हो जाऊं, मैं जल्दी से खड़ा हो जाऊं, मेरा यीशु आज अपने खुदा से कुछ करने को है। हालेलुया, हालेलुया। आइए दुआ करेंगे, सब दुआ करेंगे यीशु मसीह के नाम से। मैं सारे पास्टरों से, सबसे भाइयों से कहूंगा अपना हाथ बढ़ाओ 1-2 मिनट के लिए। फिर तुम जो कुछ भी करना है अपने वो अपने तरीके से करना, लेकिन 1-2 मिनट के लिए मैं चाहता हूँ अपने हाथ बढ़ाओ कलीसिया की तरफ, बहनों की तरफ, बेटियों की तरफ। आज मैं दुआ करने
को जो बे औलाद है खुदा यीशु शाम उनकी गोद को भर दे, उनके खुदा गर्भ के अंदर तेरी कुदरत आए खुदा, तेरा जोर आ जाए खुदा, वो भांज न रहे उनके बच्चों में नहीं बन जाए खुदा, बरकत आ जाए। जो बीमार है, जो तरह तरह की बीमारियों में मुश्किलों में शिकार है, और यीशु के नाम से और सारी बीमारियों से शाम छूट चुके हैं, और छूट चुके हैं, और आजाद हो चुके हैं, और आजाद हो चुके हैं। जो बेजार है बीमारियों से, कमजोरियों से, दुआ करो, अपने मुंह को खोलो और दुआ करना शुरू करो। हालेलुया। आइए दुआ करो। आसमान और जमीन के खल्क करने वाले खुदा, मैं तेरे पाक हुजूर में आकर दुआ करता हूँ खुदा, मैं सबसे छोटा तेरा खादम हूँ खुदा, अपनी बड़ी कुदरत के जोर से खुदा मेरी बेटियों को, बहनों को, भाइयों को खुदा शिफा दे, खुदा शिफा दे, तू शाफी है। और जोर से दुआ करो, अपने मुंह को खोलो, और जो लोग दुआ करेंगे वो बरकत पाएंगे, और जो लोग दुआ करेंगे वो शिफा पाएंगे, जो लोग दुआ करेंगे वो आजाद हो जाएंगे। शाम यीशु के नाम से, यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के पाक नाम से दुआ करना शुरू करो, दुआ करना शुरू करो। बुलंद आवाज से, बुलंद आवाज से, बुलंद आवाज से, ईमान के साथ दुआ करना शुरू करो। यीशु मुझे छोड़, यीशु मुझे छोड़, यीशु मुझे छोड़। आजाद, आजाद, आजाद करे अपने आप को, आजाद हो जाओ, आजाद हो जाओ, आजाद हो जाओ। यीशु के नाम से आजाद हो जाओ, यीशु के नाम से आजाद हो जाओ, यीशु के नाम से हील हो जाओ, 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 आजाद हो जाओ, आजाद हो जाओ यीशु के नाम से। खुदा यीशु, मैं तुझ पर ईमान लाता हूँ। खुदा तू आज शाम अपनी बेटियों को, अपने बेटों को छोड़ेगा, तेरी कुदरत के जोर से आज सब शिफा पाए और बरकत को हासिल करने का। ऐ खुदा यीशु, तेरी कुदरत तेरे लोगों पर ज़ाहिर हो जाए, तेरी कुदरत तेरे लोगों पर ज़ाहिर हो जाए। शाबाश शाबाश, दुआ करो, दुआ करो। अभी मुझे बहुत सारी बेटियां बहनें और दुआ करती नजर नहीं आ रही। मैं देख रहा हूँ आप लोगों को, मैं देख रहा हूँ किसका ईमान है, किसका ईमान है वो बरकत पाना चाहता है, किसका ईमान है वो बरकत पाना चाहता हो। और बुलंद करे अपने हाथों को बुलंद करके और दुआ करे। बुलंद आवाज, बुलंद आवाज, बुलंद आवाज, बुलंद आवाज, बुलंद आवाज, बुलंद आवाज। रीमा साबा का बारस, सिंदूरा बाका बारस, रीसा बाबा का रस। आज आपके इंतकाद के मुताबिक होने वाला है। आप इंतकाद रखेंगे कि मैं ईमान से आई थी, हमारे पास ने रोजा रखा, दुआएं की, खुदा के खादिम जो कलाम सुनाने आया उसने भी दुआ की, और इन सब की दुआओं के वसीला से आज मुझे शिफा और बरकत मिल चुकी है। कितने लोग ये बात जानते हैं कि आज मुझे बरकत मिली है, आज कलाम के वसीला से, इबादत परस्तिश के वसीला से मुझे बरकत मिली है। कितने लोग बिलीव करते हैं कि आज मुझे बरकत मिली है, आज मैंने बरकत को पाया है, आज मैं बरकत पा चुकी हूँ, आज मैं बरकत पा चुका हूँ। यीशु के नाम से मेरे भाइयों, मेरी बेटियों, अपने हाथों को बुलंद करो, अपने हाथों को बुलंद करो, अपने हाथों को ऊंचा करो, ताकि यीशु आपको ऊंचा करे, यीशु आपको सरफराज करे, यीशु मसीह आपको ब्लेस करे, यीशु मसीह आपको बरकत दे। शाबाश मेरी बेटियों, मेरी बहनों, शाबाश शाबाश, दुआ करो, ईमान के साथ दुआ करो, ईमान के साथ दुआ करो। जीसस, हमें घबराने की जरूरत नहीं है।